बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। और आज की वीडियो कर रहे हैं यही से आगाज़ हम वीडियो का। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, वीडियो के साथ आप लोगों ने जुड़े रहना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक भी कर देना है और हो सके तो शेयर भी कर दिया करें, सपोर्ट किया करें इस तरीके से जिस तरीके से आप लोग सपोर्ट करते आ रहे हैं। उम्मीद है आप लोगों की सपोर्ट से जो है ना कुछ हम हासिल कर सकेंगे। और जो है ना आप सबसे एक छोटी-सी और भी रिक्वेस्ट है, आप सबने मेरे लिए दुआ करनी है, अल्लाह ताला मुझे साहिब औलाद कर दे, अल्लाह ताला मेरी गोद को भी हरा कर दे, भरा कर दे। मेरी औलाद नहीं है, मेरी औलाद की कमी तो कोई भी पूरा नहीं कर सकता, लेकिन अल्लाह कर सकते हैं। अल्लाह पाक करें तो अल्लाह चाहें तो एक ही दिन में औलाद दे सकते हैं। उनकी अपनी मर्ज़ी है, उनकी अपनी देन है, जिसको दें, जिसको ना दें। लेकिन जब लोग मुझे औलाद का ताना देते हैं कि इसकी औलाद नहीं है, तो ये ताना मुझे बहुत ज़्यादा खाता है, बहुत टेंशन देता है, बहुत रोती हूँ, बहुत पछताती हूँ कि अल्लाह ताला आपने मुझे इस दुनिया में भेजा भी ना होता, क्योंकि औलाद के बगैर तो कोई लाइफ़ ही नहीं है। क्या जिस जिस औरत की औलाद नहीं होती, उसका दिल नहीं होता, उसमें जान नहीं होती, उसमें उसके जज़्बात नहीं होते, कुछ भी नहीं होता। सो सब कुछ होता है, लेकिन लोग ताने मारने से बाज़ नहीं आते। अगर कोई भी बात की जाए तो लोग कहते हैं फलाँ तो बच्चों की माँ है। हम बच्चों की माँ नहीं हूँ, लेकिन मेरे दिल के अंदर भी इंसानियत है। और लोगों का कहना है कि जिस औरत के बच्चे ना हों, उनको अपने बच्चों को हाथ ना लगाने दिया करो, क्योंकि नज़र लगती है। एक तो नज़र लगती है, दूसरा जो है ना बच्चे मर जाते हैं, बच्चों को कुछ ना कुछ हो जाता है। जिसके बच्चे ना हों, उनको हाथ ना लगाने दिया करें, उनको अपनी गोद में बच्चे उठाने ना दिया करें। हम भी इंसान हैं आप लोगों की तरह। अगर अल्लाह ने औलाद नहीं दी, आज़माइश दी है, तो अल्लाह ताला आप लोगों को अपनी औलाद जो है ना, जो आपकी औलाद है, अल्लाह ताला आपको बख्श दे, अल्लाह ताला उनको लंबी ज़िंदगी दे। सो अल्लाह ने मुझे बहुत ज़्यादा आज़माया है, बहुत ज़्यादा आज़माया है, औलाद से आज़माया है मुझे, रिज़्क से आज़माया है। मतलब मेरे ऊपर जो लम्हात आते हैं, मैं सब्र से, शुक्र से मैं बर्दाश्त करती हूँ। मैं भूखी भी सो जाती हूँ, ठीक है? मैं आह नहीं निकालती। मेरे घर में कभी कुछ भी नहीं होता खाने को, लेकिन उसके बावजूद भी मैं खामोश होती हूँ। लेकिन मैं अंदर से टूट चुकी हूँ, मैं बिखर चुकी हूँ, मैं सब कुछ कर चुकी हूँ। लेकिन औलाद जो है ना, औलाद तो एक सरमाया है। अल्लाह ताला मुझे और मुझ समेत जितनी भी औलाद बहनें हैं, उन सबको नेक सालिहा औलाद दे। और जो है ना, औलाद का दर्द किसी को भी ना दे। अगर मुझे दिया है तो मैं तो सह रही हूँ, लेकिन किसी और को ना दे। तो आज एक औरत के बच्चे, मतलब है कि उसने अपने बच्चे उठाए हुए थे। मैंने उसके बच्चों को प्यार किया। उसके बाद मैंने उसकी बेटी से कहा है कि मेरी बेटी बनती हो। जब मैंने ये अल्फ़ाज़ दिया, यकीन जानिए उसके अल्फ़ाज़ मुझे कभी नहीं भूले। उसने मुझे ऊपर से क्या बोला है, कहती है कि मेरी बेटी को अपनी बेटी मत बनाओ। हमें ज़रूरत नहीं है तुम जैसे घटिया लोगों की। तुम लोगों की तो औलाद नहीं है, आप लोगों की तो औलाद नहीं है। अल्लाह ताला आप लोगों को आपके अमालों की वज़ह से औलाद नहीं दे रहा, तो हमारे बच्चों को क्यों कब्ज़ा करती हो? हमारे बच्चों को क्यों कहती हो कि हमारे बच्चे बन जाएँ? हमारे अपने बच्चे हैं, हमारे बच्चों को हाथ ना लगाया करो। यार ये अल्फ़ाज़ जो है ना, इससे भी कुछ घटिया अल्फ़ाज़ थे, तो बस मैं शेयर नहीं करना चाहूँगी। मुझे बहुत अज़ियत दे गए ये अल्फ़ाज़। मैंने यही सोचा है कि ज़िंदगी में कभी भी किसी के बच्चों को ये नहीं कहूँगी कि मेरे बच्चे बनो। कि क्योंकि किसी की औलाद नहीं बनती। ठीक है, मैं बस चलें छोड़ें इस बात को। आज की वीडियो जो है ना बहुत इंटरेस्टिंग थी। मैंने उसको रोने में मतलब वो कर दिया। आज जो है ना मुझे बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा गिफ्ट मिला है, वो मैंने आपसे शेयर करना था। तो चलें जी, करते हैं वही शेयर आप लोगों से। तो यहाँ पे आया हुआ है मेरे पास एक गिफ्ट। ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही प्यारा गिफ्ट लग रहा है। और सबसे पहले ये एक अदद सेहरा है जिसे आप लोग देख रहे हैं, अपनी स्क्रीन पे मुलाहिज़ा कर रहे हैं। और ये किस खुशी में है, किस लिए, वो भी मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। एक अदद चार्जर मैंने रख दिया था, तो अभी मैं इसको ओपन कर रही हूँ। और ये है बहुत ही ज़बरदस्त बैंगल। ये देखें, ये देखिए बहुत प्यारी लग रही हैं, वाक़ई में रियली में बहुत प्यारी हैं। और ये है एक अदद बोतल, और साथ में है ये देखें, ये है एक अदद मिठाई का डब्बा, लज़ीदा स्वीट्स एंड बेकर्स। ये है हाजी रहीम बख्श की। माशाल्लाह से इनकी मिठाई बहुत ही अच्छी होती है। और इसके अंदर बाकी जो चीज़ें हैं
یہ ہے سوٹ، اور یہ ہے ایک عدد کلپ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے بہت ہی زبردست سوٹ ہے، بہت پیارا سوٹ ہے۔ یہ دیکھیں 3450 اس کی رینج ہے، آئی تھنک اسی رینج میں ہی ہوگا کیونکہ کافی اچھا لگ رہا ہے۔ اور یہ کس خوشی میں ہے، کس لیے ہے، وہ بھی آپ لوگوں سے شیئر کرتے ہیں۔ ابھی اس کو کرتی ہوں اوپن۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے بہت پیارا سوٹ ہے۔ یہاں پہ دیکھیں یہ ہے ڈریس، ماشاء اللہ سے بہت ہی پیارا زبردست، اور یہ رہی پیاری سی بینگلز۔ یہ دیکھیں بہت پیاری ہیں، مطلب 3 شیڈوں کے اندر ہے۔ اس سوٹ کی شیڈ ہے اورنج شیڈ ہے اور ساتھ میں بلیو شیڈ ہے۔ اور یہ رہی مہندی، جو کہ میں شادی سے پہلے بہت زیادہ لگایا کرتی تھی، اب میرا دل ٹوٹ گیا ہے مہندی سے۔ اور یہ رہا ایک عدد کلپ۔ یہ دیکھیں یہ رہا میرا مکمل گفٹ، بہت ہی زبردست، بہت ہی پیارا۔ امید ہے میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگے تو آپ لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے اور میری سپورٹ کرنی ہے، تاکہ اللہ مجھے جلد از جلد اپنا گھر بھی دے اور مجھے نیکسٹ سال یا اولاد بھی دے۔ بہت جذباتی ہو گئی تھی، بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی، اور یہ گفٹ جو ہے نا جس بچی نے مجھے دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے نصیب اچھے کرے، کیونکہ میں نے اس بچی کو کام سکھایا ہے۔ وہ ماشاءاللہ سے اب درزن بن چکی ہے، کپڑے سی رہی ہے، ٹیلر بن چکی ہے۔ تو اس نے سوچا کہ اپنی باجی کو بھی کوئی اچھا سا گفٹ دوں جو یادگار کے طور پہ مطلب باجی کے ساتھ رہ جائے۔ تو میں کسی سے کچھ بھی نہیں لیتی، فری سکھاتی ہوں، کبھی میں نے 1 روپیہ بھی کسی سے نہیں لیا، لیکن جو ہے نا یہ بچی اپنی خوشی سے دے کے گئی ہے مجھے سب کچھ، اور خوشی سے یہ سارے کا سارا گفٹ دے کے گئی ہے۔ سو میں نے بھی پھر لے لیا، میں نے کہا چلیں اس کی دل آزاری نہ کی جائے، اور جتنی بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں لڑکیوں کو کام سکھاؤں، ان سے 1 روپیہ بھی نہ لوں، کیونکہ مجھے جو ہے نا پیسوں کی نہیں ہوتی ضرورت۔ میں کہتی ہوں کہ جب میں مروں قیامت والے دن کوئی کم سے کم جو ہے نا 150-200 لڑکی میرے سامنے آ جائے، وہ کہیں کہ باجی آپ نے ہمیں کام سکھایا تھا، تو شاید ان کی طرف سے میری بخشش ہو جائے۔ تو آج بہت زیادہ جذباتی تھی۔ یہ بچیاں جو سیکھ کے گئی ہیں وہ بھی مجھے ماشاءاللہ سے اپنے بچوں کی طرح، یعنی بچے تو میرے ہیں نہیں، مجھے ایسے لگتا تھا کہ یہ میرے بچے ہیں، میری مطلب اتنی بڑی تھی، میری جتنا تھی، مجھ سے چھوٹی تھی، لیکن مجھے ایسے لگتا تھا کہ یہ میری بچیاں ہیں، کیونکہ میں ان کی سربراہ تھی، تو مجھے ایسے لگتا تھا کہ میری بچیاں ہیں، یہ میں ان کی ماں مطلب بیٹھی ہوئی ہوں۔ تو میں نے اسی طریقے سے ان کی پرورش کی۔ میرے پاس کچھ بھی ہوتا تھا، چھوٹا سا کچھ ہوتا تھا کھانے کو، تو میں بچیوں کو ضرور دیتی تھی، کوشش کرتی تھی کہ بچیوں کو مطلب بچیوں کی دل آزاری نہ کی جائے۔ ابھی بھی میرے پاس 2 لڑکیاں سیکھ رہی ہیں، وہ بھی کافی مطلب ہے کہ ماشاءاللہ سیکھ چکی ہیں، انشاءاللہ جلد از جلد ان کی بھی کامیابی ان کو مل جائے گی ماشاءاللہ سے۔ اب تک یعنی میں جب سے کپڑے سی رہی ہوں، اب تک میں 14 لڑکیوں کو فری کام سکھا چکی ہوں، کبھی کسی لڑکی سے بھی 1 روپیہ نہیں لیا۔ یہ لڑکیاں اپنی مرضی سے 2 لڑکیاں دے کے گئی ہیں کچھ، تو مجھے اچھا نہیں لگا، لیکن پھر بھی میں نے دل آزاری نہیں کی، لے لیا ہے۔ میں نے کہا اچھا کوئی نہیں، وہ وہاں سے چل کے آئے ہیں اتنے دور سے، گفٹ دینے کے لیے آئی ہیں، تو میں نے سوچا کہ اچھا ان کی دل آزاری نہ کی جائے، تو میں نے لے لیا ہے۔ تو انشاءاللہ جو ہے نا نیکسٹ کوشش کروں گی کہ کسی بچی سے کچھ بھی نہیں لوں گی، کیونکہ میں اللہ کی راہ میں جب سکھاتی ہوں تو وہاں پہ یہ چیز نہیں آ جاتی۔ اور ایک بات میں آپ لوگوں سے شیئر کرتی جاؤں کہ اگر میری اولاد نہیں ہے تو میں نے ان بچوں کو اپنی اولاد کی طرح رکھا ہوا ہے۔ جب یہ لڑکیاں مطلب چھوڑ کے جاتی ہیں تو مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، بہت زیادہ اذیت ہوتی ہے۔ 2-3 ہفتے تو میرے اسی طریقے سے گزرتے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ میں مطلب ہے کہ بہت زیادہ شرمندہ ہوں ان کے آگے۔ میرا دل کرتا ہے کہ یہ بچے جو ہے نا میرے سے ملیں دوبارہ، اور میں کہتی ہوں میں شرمندہ ہوں کہ میں نے ان بچوں کو سکھا کے اور چھٹی دی، میں چھٹی نہ دیتی ان بچوں کو، مجھے بہت مطلب پریشانی ہوتی ہے۔ میں ان کے ماں باپ کو کہتی رہتی ہوں بس ان کو چکر لگانے کے لیے میرے پاس بھیج دیا کریں۔ جس دن لڑکیاں چھوڑ کے جاتی ہیں وہ بہت روتی ہیں، اور میں بھی خود بہت زیادہ روتی ہوں۔